अच्छा जी, ड्रैकुला पार्ट 2। ये जो इंतहाई गरीब लोग होते हैं उनको क्रेविंग्स होती है कि हमें कोई गोश्त दे दे या गोश्त का सालन खा लें। उनको क्रेविंग्स बाकायदा होती हैं, पड़ोसी वगैरह है उनको खाना पीना नहीं देते, गरीब इंसान को वैसे भी कोई नहीं देखता। फिर इनको गोश्त खाने की क्रेविंग होती है, इनके पास पैसा भी नहीं होता, ये कहाँ से लेकर आए, ठीक है ना। और ये रज बज के खाते हैं। कुर्बानी के दिन जो ईद होती है उनमें गोश्त खा लेते हैं, अदरवाइज़ इनको नहीं देता कोई भी गोश्त वगैरह खाने को। रखे हुए पड़े हुए सालन लोग बदबू कर जाते हैं, फिर जाके उनका दिल करता है कि किसी और को दे खाने को। बहरहाल ऐसे लोगों के फिर ख़ानदान में कोई फूफी मर जाए, फॉर एग्ज़ाम्पल लास्ट टाइम एक न्यूज़ आई थी, उसकी कोई फूफी की डेथ हो गई थी, रात के टाइम वो लाश निकाल कर लाया था, एक टांग उसने काट के पका के खा ली, बाकी बॉडी पड़ी हुई थी, दोबारा से उस बॉडी को दफन किया, उसको जेल में डाल दिया। तो ये बन गया आदमखोर। इनको क्रेविंग्स होती हैं, फिर इनको लत लग जाती है, इनको क्रेविंग्स होती हैं, फिर ये और मुर्दे निकाल कर लाते हैं खाने के लिए, ठीक है ना। इसी तरह एक एयर क्रैश हुआ था, तो एयर क्रैश में वो बर्फ़ानी इलाके में वो क्रैश हुआ था जहाज़ का। तो इस तरह हुआ कि सब लोगों ने डिसाइड किया कि अब हम यहाँ पे अगर रुके तो मर जाएंगे, तो हम ऐसे करते आहिस्ता आहिस्ता चलेंगे और अपने लिए रास्ता निकालेंगे। तो उसमें एक शख्स था जिसको ये पता था कि हमें कौन सी डायरेक्शन में जाना है और किस तरह हम कोई गांव वाले इलाके में या कोई ऐसे इलाके में हम पहुंच सकते हैं। तो इन्होंने सब ने सोचा कि अब जो मर गए हैं उनको काट के हम अपने साथ ले जाएंगे रास्ते में खाने के लिए। तो एक शख्स ने कहा कि मुझे मेरी माँ पाक पवित्र लगी थी ना, क्योंकि ये पाक औरत है, तो इसीलिए उसने अपनी माँ को लेग काट के और वो अपने साथ गोश्त के टुकड़े साथ ले गया। फिर इन्होंने उस सफ़र में वो गोश्त खाया भी, और जब वो अपनी कहानी बता रहा था वो ज़ारो कतार रो रहा था कि मतलब मैंने इस तरह किया अपनी माँ के लाश के साथ, और उस वक्त हमारे पास कोई रास्ता नहीं था, अपनी जान भी बचानी थी और शहर की तरफ या किसी गांव की तरफ भी निकलना था ताकि हम बच सकें और सेफ़ तरीके से हम अपने मुल्क वापस चले जाएं। और बर्फ़ानी इलाके के लोगों को आपको पता होगा कि वो अपने खाना पीना सेव करके रखते हैं। उनके पास गोश्त सेव करने के लिए ये होता है कि घोड़े के गोश्त खाते हैं, वो फ़िश खाते हैं, शिकार करते हैं, शिकार में उनके पास वो जंगली जानवर आ जाते हैं, यॉक आ जाता है और मारखोर टाइप के किस्म के जानवर आ जाते हैं, और उसके अलावा मतलब परिंदे वगैरह ये सब वो शिकार करके फिर वहाँ पे फ्रीज़र नहीं होता, वहाँ पे -डिग्री जाती है बर्फ़ानी इलाके में। तो -डिग्री में इस तरह होता है कि हर चीज़ बाहर रख दो वो जम जाएगी, पर उनको सेव करने के अलग अलग तरीके भी होते हैं, मगर वो घर में ऐसे भी गोश्त रख देते हैं जिस तरह हम अलमारियों में कपड़े रखते हैं। और वो उस गोश्त को कच्चा भी खा लेते हैं और पकाते भी हैं, कच्चा भी खा लेते हैं। और एक फैमिली है बाकायदा वो अपना रूटीन दिखाती है, वो फ्रोज़न गोश्त खाते हैं ना। तो ये इनको ना मिले तो इनको क्रेविंग होती है, ये इनकी पैदाइशी आदत में भी शामिल हो जाता है, जिस तरह बड़े कर रहे हैं इस तरह छोटे भी कर रहे हैं। तो ये कच्चा गोश्त खाने वाला जो मामलात हैं वो मैं आपको बताती जा रही हूँ कि किस तरह इंसान डेवलप होता है। इस तरह बहुत सारे लोग हैं, सीक्रेट सोसाइटी है, वो ब्लड भी पी रहे हैं और ये चीज़ें खा रहे हैं, इंसानी गोश्त खा रहे हैं, क्योंकि इंसानी गोश्त बड़ा लजीज होता है। कहते सारे गोश्त एक तरफ और इंसानी गोश्त बड़ा लजीज होता है और वो नमकीन भी होता है, नमकीन गोश्त होता है। ताइवान की एक रिपोर्ट मैंने आपको बताई थी, वहाँ पे बच्चे जो औरतें मुर्दा पैदा करती हैं या अपने बच्चे पहले ही मतलब बेच देती हैं, वो बहुत महंगी डिश होती है और उसको नमकीन डिश कहते हैं, और वो रोस्ट करके खाते हैं। वहाँ पर पाबंदी नहीं है, वहाँ पर ये लीगल है। और उसके अलावा आदमखोर कैसे बनते हैं, ये आदमखोर की कैटेगरीज़ हैं, और ज़्यादातर आदमखोर उन जगहों से आए हैं जहाँ पे ग्रीनरी नहीं है, वहाँ पे सब्जियां नहीं उगती, वहाँ पे बहुत सारे मसाइल का शिकार वो लोग हैं। तो हमारी इंडो पाक हिस्ट्री और हमारी हिस्ट्री में अगर देखा जाए कि हमारे पास कौन से लोग आए थे बर्फ़ानी इलाके से, यहाँ की फसलें, यहाँ के टेम्पटिंग खाने आई एम वेरी स्टक इन अ फ्यू लैंग्वेजेस, प्लीज़ अंडरस्टैंड मी, ओके। तो
کھانے جو ہوتے ہیں مختلف قسم کے دیکھ کے وہ ذرا وہ ہو گئے کہ ہمیں ادھر ابھی قبضہ کرنا چاہیے، یہاں پہ ہر چیز ہے کھانے پینے کے لیے. تو وہ اپنی شپس کے ذریعے آئے تھے یہاں پہ، قبضہ بھی کیا، پھر قبضہ چھڑوایا. تو آدم خور وہیں سے ہی ہے نا جہاں پہ -ڈگری ہے، سردی زیادہ ہے، وہاں پہ کھانا پینے کی چیزیں نہیں ہیں، اور ان کے پاس کھانے پینے کی واحد ایک چیز یہی ہے فروزن گوشت اور کچا گوشت. اگر وہ جنگلی لوگ جو ہیں شاید ان کو آگ جلانی بھی نہیں آتی، یا ایسے موسم میں جلتی بھی نہیں ہے آگ، تو ان کو کچا گوشت ہی کھانا پڑتا ہے. اور سیکریٹ سوسائٹی میں جو لوگ جمع ہو گئے ہیں ان کی یہ کریونگز ہیں، پوری کون کرے. پھر غیر قانونی طریقے سے انہوں نے ایک اپنا سسٹم بنایا، وہ چلا رہے ہیں، اور اس میں ان کو روک ٹوک کوئی نہیں ہے. سب ایک جیسے ہیں، یہ خون بھی پی رہے ہیں، انسانی گوشت بھی کھا رہے ہیں، اور ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے، اور چاہتے بھی کہ کوئی پابندی نہ ہو، ہم ساری دنیا کے انسان کھا لیں. ان کا یہی ایجنڈا ہے، اور جو چاہیں ان کی مرضی انسانوں کے ساتھ کریں. انسان ان کے لیے وہ اس طرح پولیٹری فارم ہوتا ہے نا، اسی طرح وہ چاہتے ہیں ہم انسانوں کے پولیٹری فارم بنا دیں. تو یہ حقیقت بات ہے، آدم خور اس طرح بنتے ہیں، اور اس طرح سے یہ دنیا میں آئے ہیں، اور ابھی بھی آس پاس ہیں. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ آپ کے پڑوسی کون ہے، سائیڈ میں کون رہ رہا ہے، وہاں کون رہ رہا ہے. بہت سیکریٹیو یہ لوگ رہتے ہیں اور اپنی کریونگز پوری کرتے ہیں. یہ کریونگز ہوتی ہیں جس طرح ایک پریگننٹ عورت کو کھٹا کھانے کی کریونگ ہوتی ہے، وہ چاہتی ہے بس کھٹی چیزیں موجود ہوں، یا پھر کبھی اس کی فیوریٹ ڈش اس کے دل چاہے کہ بس میں اپنی فیوریٹ ڈش. کچھ عورتوں کو میٹ زیادہ پسند ہوتا ہے پریگننسی میں، کچھ کو اچار زیادہ پسند ہوتا ہے، کسی کو فش زیادہ پسند ہوتی ہے، اور کسی کو سبزیاں زیادہ پسند ہوتی ہے. کریونگز مختلف قسم کی ہوتی ہے نا، ہر پریگننٹ عورت کی کریونگز مختلف قسم کی ہوتی ہے. اسی طرح انسانوں کی بھی کریونگز الگ قسم کی ہوتی ہے، جن کو جس چیز کی لت لگ جائے. اب میں نے سہیل کا قصہ بتایا کہ وہ بچپن میں کچا گوشت کھا رہا تھا کیونکہ اس کی ماں اس کو پکا کر نہیں دے رہی تھی صحیح طریقے سے گوشت، جس طرح وہ چاہتا تھا. پھر میری امی نے اس کو ڈانٹا کہ تم اس کو تھوڑا سا گوشت تل کے دے دو، کالی مرچ نمک ڈال کے دو، اس کی ذرا کریونگ ختم ہو جائے. اس کا دل چاہ رہا ہے تو تم شاید نہیں دیتی ہوگی اس کو اس طرح پکا کر، اور یہ لڑکا آگے چل کے آدم خور بن جائے گا. ابھی چکن کا گوشت کھا رہا ہے، کل کو تیرا گوشت نہ کھا جائے. تو میری ماں نے بڑا اس عورت کو ڈانٹا تھا، اور میں نے امی کو بتایا، میں نے کہا سہیل تو یہ کچا گوشت کھا رہا ہے. پھر وہ کہہ رہی ہاں یہ کھاتا ہے کچا گوشت. تو امی نے کہا میں آؤں گی دیکھنے. امی نے دیکھا اس نے 2 چکن کے پیس لیے، منہ میں ڈالے اور چبا رہا تھا. یک میرا دل خراب ہو رہا تھا اس وقت، امی کا بھی دل خراب ہے. امی نے کہا شرم کرو کچھ، اس کو اچھی طرح سے گوشت بنا کے دے دو. پھر آگے چل کے میں ایک اور ٹاپک کو شیئر کروں گی جس میں بچوں کے لیے اسپیشل ہے. جس طرح یہ بچہ تھا، اس کو کریونگ ہو رہی تھی چکن کھانے کی، کوئی چکن پیس کھانے کی اچھی طرح سے، یعنی کہ اس کا دل تھا کہ میں کھاؤں، اس کی ماں شاید بنا کے نہیں دیتے، وہ کچا ہی کھایا جا رہا تھا. تو اس طرح بچوں کے حساب سے بھی ایک ویڈیو بناؤں گی انشاءاللہ. ابھی ذرا یہ ڈراکولا پہ بنایا ہے، یہ ڈراکولا، خون پیتے درندے، آدم خور، یہ کس طرح بنتے ہیں.